Dear students, dear viewers, Assalamu alaikum and welcome again. Today our topic is the summary of the poem Stars Speak to Man by Abdulhad Azad, and later this poem was translated into English by G.R. Malik. Actually, this is a Kashmiri poem, and its lines are like this. So also God Jaruk Noor Chalo Gud Nar Insano Karat Insaniyat Badnaam Hai बेआर इंसानों. सो ये पोइम जो है ये असल में अब्दुल आज़ाद ने लिखी है. वो कश्मीर का एक बड़ा ज़बरदस्त शायर था जो 19वीं सदी में गुजरा है, आलमोस्ट इन द टाइम ऑफ महमूद गामी एंड दिस रसूल मीर. तो उसी टाइम्स में तकरीबन ये शायर भी था. ये बड़ा कमिटेड शायर था. जो समाज की हकीकतें होती हैं, सोशल रियलिटीज़ जो होती हैं, वो इसने अपनी शायरी में डाली हैं. बड़ा रेवोल्यूशनरी टाइप का बंदा था. और जिस टाइप की शायरी उर्दू में फैज़ ने लिखी है, जो प्रोग्रेसिव मूवमेंट से बिलोंग करता था, हु गॉट इन्फ्लुएंस्ड बाय द मार्क्सिस्ट थॉट, तो अब्दुल्हाद आज़ाद ने भी वैसी ही शायरी लिखी है किसी हद तक. और बड़ा इंसानियत का दरस था और बड़ा लिबरल टाइप का बंदा था. तो एक्चुअली ये उसी की पोइम है. और ये पोइम असल में दिस इज़ एन एड्रेस टू ह्यूमन बीइंग्स. इंसानियत को ये या इंसान को ये यहाँ पे एड्रेस कर रहा है कि आप अपने मकाम से कैसे गिर गए. हाउ अ ह्यूमन बीइंग फॉल्स फ्रॉम द ग्रेस इनटू दिस एबिस. कैसे एक इंसान इतनी ऊंचाई से गिरकर इस पाताल में चला गया, इस गड्ढे में गिर गया. तो वही चीज़ इस पोइम में पोइट डिस्कस कर रहा है. यहाँ पे जो स्टार्स हैं वो इंसान को यहाँ पे एड्रेस कर रहे हैं, उसको बता रहे हैं कि आप चूँकि अशरफुल मखलूक़ात थे, सबसे जो हाईएस्ट जो क्रिएचर्स थे उनमें सबसे ऊंचा मुकाम था, तो लेकिन आप अपने इस मुकाम से कैसे गिर पड़े, इसकी वजह क्या है. सो इसकी जो समरी है वो इस तरह है. पोइम मैंने ऑलरेडी पढ़ाई है. और इससे पहले जो पोइम थी, दैट वाज दिस रिंकल्स, वो हमने इससे पहले डिस्कस की, उसके क्वेश्चंस और दूसरी चीज़ें वो भी हमने देख लिए. तो आज हम ये पोइम देखेंगे, इसकी जो समरी है. द पोइम स्टार्स स्पीक टू मैन इज़ रिटन बाय अब्दुल्लाह आज़ाद इन कश्मीरी एंड रेंडर्ड इनटू इंग्लिश बाय प्रोफेसर G.R. मलिक. एक्चुअली ये जो पोइम है इट इज़ रिटन बाय अब्दुल्लाह आज़ाद, जो कश्मीर का एक बड़ा नामी गिरामी शायर गुजरा है. और इसको फिर इंग्लिश में जो इसकी ये ट्रांसक्रिप्शन या ट्रांसलेशन आप कहेंगे, वो प्रोफेसर G.R. मलिक ने की है, जो कश्मीर यूनिवर्सिटी इंग्लिश डिपार्टमेंट का एक बड़ा फेमस प्रोफेसर था. इन द पोइम स्टार स्पीक टू मैन दे टेल हिम दैट ही वाज बोर्न विद लाइट ऑफ रीज़न बट ही चूज़ टू बी फायर. इस पोइम में जो शायर हैं, या जो इसमें उन्होंने यहाँ पे एज जो नरेटर रखा है वो स्टार्स को रखा है, जो यहाँ पे एड्रेस कर रहे हैं इंसान को. और उससे कह रहे हैं कि कैसे रब ने उससे जो अक़ल की रोशनी, अक़ल की शम्मा अता की थी, उसको अशरफुल मखलूक़ात बनाया था, बट ही चूज़ टू बी फायर, लेकिन उसने अपने आप को आग ही बना दिया जो हर चीज़ बर्बाद कर देती है. ड्यू टू हिज कैलसनेस ही बिकेम ए रीज़न फॉर डिसग्रेस फॉर द होल मैन काइंड. इस इंसान की कैलसनेस की वजह से, इसकी लालच, हिर्स, तमा, ग्रीड की वजह से ये इंसान जो है ये तमाम इंसानियत के लिए बाइस शर्मंदगी बन गया. इसने पूरी इंसानियत को शर्मिंदा कर दिया, बदनाम कर दिया और बेइज्जत कर दिया. और इसको जो डिसग्रेस हैं वो इसकी वजह से ही है, क्योंकि इसमें जो लालच आई, इसमें जो हिर्स तमा आया, उसने इसको अपने मकाम से गिरा दिया. द स्टार्स टेल हिम दैट नेचर हैड फैशनड हिम टू बिकम द फोंटेन ऑफ लव एंड अफेक्शन बट ही टुक टू बाइंग एंड सेलिंग ऑफ रिलीजन एंड हिज फेथ. जो यहाँ पे तारे हैं, जो स्टार्स हैं, वो इंसान से कह रहे हैं कि जो कुदरत है उस ने आपको ऐसे बनाया था ताकि आप एक मोहब्बत और उखवत का मीनार, या एज इट इज़ फाउंटेन, इसका फंवारा बने, रोशनी फैलाए एक लाइट हाउस की तरह. लेकिन बट ही टुक टू बाइंग एंड सेलिंग ऑफ रिलीजन. लेकिन ये इंसान इतना गिर गया, इतना ये नीचे चला गया कि इसने अपने मज़हब, रिलीजन एंड हिज फेथ, अपने मज़हब और अपने अकीदे को तक वो बेच डाला, अपने ईमान तक को बेच डाला. ही डिड नॉट हेजिटेट टू सेल हिज रिलीजन एंड फेथ फॉर मटीरियल पर्पसेस. ये इंसान जो है आज का इस मटीरियल चीज़ों के लिए ये इससे भी नहीं कतराता कि अपना मज़हब, अपना दीन ईमान तक इसने बेच डाला. And nature had bestowed all his treasures upon him to share them equally, but his materialistic pursuits led him astray. जो नेचर था, कुदरत था, उसने तमाम वसाइल इंसान के हाथ में दिए थे ताकि वो इनको अच्छी तरह से बांट सके, ताकि वो इनको बराबरी के हिसाब से बांट सके, इक्वली, बिल्कुल
ڈسٹریبیوشن اس کا بالکل اکولی کرے. بٹ ہز مٹیریلسٹک پرسوٹس لیڈ ہم اسٹرے. لیکن اس کے جو مٹیریلسٹک پرسوٹس ہیں, جو مادی لالچ ہیں, مال و زر کی جو طمع ہے, دنیاوی جو طمع ہے, اس نے اس انسان کو برباد کر دیا ہے, کیونکہ وہ ایک سانپ کی طرح اس تمام خزانے کے اوپر بیٹھ گیا اور کسی کو اس کے نزدیک آنے نہیں دیتا. Not only this man created divisions on the basis of religion and faith. خالی یہی نہیں کہ انسان لالچی بن گیا یا اس میں حرص و طمع آ گیا, نہیں, اس نے مذہب اور عقیدے کے نام پہ بھی ڈویژنز کھڑے کر دیے, تفرق کھڑا کر دیا, لڑائیاں جھگڑے فساد پھیلایا. ہیومینٹی ہیز فالن انٹو لیمنٹ ڈیو ٹو دا مینز مس ڈیڈس. جو انسانیت ہے وہ ماتم کرنے پہ مجبور ہو گئی ڈیو ٹو دا مس ڈیڈس آف دس مین, کیونکہ یہ جو انسان ہے یہ بالکل غلط کاموں میں گر گیا, غلط کاموں کے پیچھے چلا گیا, غلط جو مینز ہیں, جو اینڈز ہیں, ان کے پیچھے چلا گیا. تو ہیومینٹی جو ہے, انسانیت ہے, وہ بالکل اس سے ماتم کرنے پہ مجبور ہو گئی آن لوکنگ ایٹ دا مس ڈیڈس آف دس ہیومن بینگ, جب اس نے انسان کی ان غلط کاموں کو دیکھا. واٹ مین کالز اویکننگ از بیسیکلی این انٹاکسیکیٹنگ سلیپ. اور جس چیز کو یہ انسان ترقی کہہ رہا ہے, بیداری کہہ رہا ہے, پروگریس کہہ رہا ہے, ڈیولپمنٹ کہہ رہا ہے, وہ ایکچولی میں ایک بے ہوشی ہے, ایک نشے کی حالت میں جب انسان بے ہوش ہو جاتا ہے, ایک بے ہوشی ہے, ایک مدہوشی ہے, ایک بے حسی ہے, ایک ڈکلائن ہے, ایک زوال ہے اس انسان کے لیے, جس کو آج کل یہ اویکننگ, رینیسنس, ترقی, ریفارمیشن, ماڈرنائزیشن, الگ الگ چیزوں سے یہ اس کو بلا رہا ہے. لیکن اصل میں یہ اس کی بربادی ہے, اصل میں وہ بے ہوش ہو رہا ہے. ہی از فالنگ انٹو این انٹاکسیکیٹنگ سلیپ, وہ بے حس ہو گیا ہے. مینز اون ڈیڈز ہیو ڈیلیوڈڈ ہم اینڈ ہی کمپلینز اگینسٹ فیٹ. انسان کے جو اپنے کام ہیں, ان کاموں نے اس کو ڈیلیوڈ کیا ہے, ان کاموں نے اس کو بھٹکایا, برباد کر دیا, تباہ برباد کر دیا. اور بٹ ہی کمپلینز اگینسٹ دا فیٹ. لیکن اس کے بدلے میں اصل میں وہ اب تقدیر کے خلاف باتیں کر رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ میری تقدیر میں ایسا لکھا ہے, ویسا لکھا ہے. یہ سمجھ نہیں پا رہا ہے کہ اس کے اپنے کاموں کا یہ نتیجہ ہے جو اس کی بربادی ہوئی ہے. اٹ از نتھنگ بٹ اے فینسیفل ڈریم اینڈ مین نیڈس ٹو کم آؤٹ فرام اٹ. اینڈ دا پوائٹ سیز دیٹ اٹ از نتھنگ بٹ اے فینسیفل ڈریم. یہ جو انسان جو کر رہا ہے یہ کچھ نہیں ہے, اصل میں وہ ایک فینسیفل ڈریم ہے, ایک خیالی پلاؤ میں ہے, ایک نیند میں, ایک غفلت میں پڑا ہوا ہے. اور انسان کو چاہیے کہ وہ اس سے باہر آ جائے اور جو حقیقتیں اس کے سامنے ہیں ان کو فیس کرے, ان کا سامنا کرے. At the end, the stars tell man that he breaks the heart of those who are his kin. He should not ravage his own home by acting irresponsibly. آخر میں جو سٹارز ہیں, جو تارے ہیں, وہ انسان سے کہہ رہے ہیں کہ اس نے جو اپنے اس کے کن ہیں, ریلیٹیوز ہیں, ساتھی ہیں, دوست ہیں, جو اس کے فیلو ہیومن بینگز ہیں, ان کے دل توڑ دیے ہیں, ان کو دکھی کیا ہے. اور ہی شوڈ ناٹ ریویج ہز اون ہوم بائی ایکٹنگ irresponsibly. اور انسان کو نہیں چاہیے کہ وہ اپنے گھر کو ہی برباد کرے, اپنے آشیانے کو ہی برباد کرے بائی ایکٹ irresponsibly. جو یہ غیر ذمہ داری سے وہ کام کر رہا ہے وداؤٹ تھنکنگ آف دا کانسیکوینسز, وداؤٹ تھنکنگ آف دا ریپرکشنز, نتیجے کے برعکس وہ کام کر رہا ہے, نتیجے کو دیکھے بغیر وہ جو کام کر رہا ہے, اس چیز کو روکے, کیونکہ اس کی وجہ سے وہ اپنے ہی گھر کو برباد کر رہا ہے, تاراج کر رہا ہے. سو ڈیئر ویورس, یہ تھی پوائم اسٹار اسپیک ٹو مین, اور اس کی جو سمری ہے. تو ایکچولی یہ یہاں پہ پوائٹ جو ہے بڑا ہی سیریس ٹیون میں بات کر رہا ہے, اینڈ وہ ہیومن بینگ کو یہاں پہ ایڈریس کر رہا ہے کہ کیسے ہیومن بینگ اپنے مرتبے سے گر گیا, جس کام کے لیے اس کو اس دنیا میں بھیجا گیا تھا وہ کام وہ بھول گیا. اس کے برعکس وہ فضول, بیکار اور لالچ, حرص و طمع کے کاموں میں الجھ گیا, جس کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو ہی سب سے زیادہ ڈیمیج کیا. سو ڈیئر ویورس, یہ تھی اس پوائم کی سمری. پوائم بھی میں نے آلریڈی پڑھائی ہے, اس کا ویڈیو بھی اویلیبل ہے, آپ وہ دیکھ سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ سمجھ آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگے تو چینل کو شیئر کرے, سبسکرائب کرے, بیل آئیکن پہ کلک کرے, تاکہ جو اور نیکسٹ آنے والی ویڈیوز ہیں وہ بھی آپ تک پہنچ سکے. Wish you all the best and have a very great day ahead, and thank you.